गवर्नर केपीके ने इलेक्शन कमीशन को तारीख दे दी है 28 मई की। अहम तरीन खबर जिससे मुतालिक आपको अपडेट कर रहे हैं। गवर्नर केपीके ने इलेक्शन कमीशन को तारीख दी है 28 मई की। बहुत सारे अभाव मौजूद थे केपीके के इलेक्शन के हवाले से, माना नहीं जा रहा था, इख्तलाफात सामने आ रहे थे, और अभी की जो अपडेट है वो ये है कि 28 मई की तारीख दी गई है। बिल्कुल, ये अहम खबर सामने आ गई है। अपने नाज़रीन को बताएं कि गवर्नर केपीके ने इलेक्शन कमीशन को 28 मई की तारीख दे दी है। वो गुफ्तगू भी कर रहे हैं, अपने नाज़रीन को सुनवाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मीडिया भाइयों का शुक्रिया। आपको भी बहुत ज़्यादा तारीख की पड़ी थी। और कुछ लोगों ने कहा कि ये रमज़ान का चाँद है, नहीं निकल रहा है, तो मेरा ख्याल ईद का चाँद है, निकल चुका है। असल में बात यह है कि ये इलेक्शन कमीशन के साथ हमारा बहुत अच्छे माहौल में ये मशावरत हुई है। एक दिन जो पिछले हफ्ते वो पेशावर आए थे, उसमें भी काफ़ी इशू रिज़ॉल्व हो चुके थे। आज भी काफ़ी बहस हो गई। हमारा मेन मसला अमन व अमान का था। और देखो, अमन व अमान आज आप सबको इल्म है कि लकी, मरवत, टांग और चारथदे में कल भी पुलिस को टारगेट किया गया, पुलिस शहीद भी हुए, और उन लोगों को टारगेट किया जो मर्दमशुमारी कर रहे हैं। तो हम पहले भी ये कह रहे थे, अब भी ये कह रहे हैं कि अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर नहीं है, और अगर बेहतर नहीं होगी तो मुश्किलात बढ़ेंगी। चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला था, वो फैसला भी हमारे मद्देनज़र है। आईनी तौर पर उस फैसले के तमाम लोग पाबंद हैं, इलेक्शन कमीशन भी और हुकूमत भी और हम कोशिश कर रहे थे कि ये इलेक्शन जो है, पहले हम इन मुश्किलात का हल निकालें। अभी भी हमारे मर्ज एरिया के जितने भी कबाइल हज़रात हैं वो एहतजाज पर हैं कि हमारी मर्दमशुमारी हो जाए, फिर हमारे अलकाबंदियाँ हो जाए, और उसके बाद इलेक्शन किए जाएं, ताकि हमारी जो सीटें कम हुई वो सीटें जो हैं हमारी पूरी हो जाए। लेकिन ये जो उनके खदशात थे, जो मुश्किलात थी, वो हमने बयान कर दी बड़ी तफसील के साथ। और चूँकि ये अब उनकी रिस्पांसिबिलिटी है कि इन हालात में वो इलेक्शन की तरफ जाते हैं या नहीं, लेकिन जो हमारे इलेक्शन की ज़िम्मेदारी थी तारीख़ देने के लिए, तो हमने 28 मई की तारीख़ उनको दे दी, और 28 मई में इलेक्शन होंगे, और हम दुआ होगी कि इलेक्शन खैर खैरियत से हो जाए। सिक्योरिटी के हवाले से आप तक क्या रिपोर्ट पहुंची है? देखिए, सिक्योरिटी के हवाले से हमारे सूबे में और ख़ास कर मर्ज एरिया में, और मर्ज एरिया के साथ लकी, मरवत, बनू, इस इलाके में इलेक्शन की सिक्योरिटी पर बहुत सारे सवालात उठे हैं और उठेंगे, और मुश्किल हालात है। लेकिन हमने सब कुछ इनको बता दिया। बाकी इनकी रिस्पांसिबिलिटी है इलेक्शन कमीशन की, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की, फेडरल गवर्नमेंट की, कि वो जो कुछ भी करता है, हमारी भी कोशिश होगी। साहब, आपकी मुलाकात जो है वो सदर पाकिस्तान से भी आज हुई है, क्या वो मुलाकात सिर्फ सियासी थी या वो इलेक्शन की तारीख के हवाले से थी? इलेक्शन की तारीख के हवाले से बात तो हो गई थी, लेकिन मैंने उनको कहा कि आपने बहुत जल्दी तारीख दे दी। अगर हम एक जगह बैठते, मैं आज भी कह दूँ, दोबारा भी मिलूँ। गवर्नर साहब, तारीख ताखीर हुई है, इतनी ताखीर हुई है, आपके ऊपर आईनी जिम्मेदारी भी थी, जाहिर है आपने हलफ भी उठाया हुआ है। आपका यही काम होता है, अगर असम्बली तहरीर तारीख दी नहीं है, आपके ऊपर किसका दबाव था? पार्टी का, वफाकी हुकूमत का, या फिर नो इदारे पार्टी आज भी खबर नहीं है। देखो, मुझ पे जो दबाव था सारे कौम का था, मर्ज एरिया का था, आवाम का था। जब इलेक्शन का नाम व निशान नहीं था, मैंने तमाम इदारों को, जो मुझसे कबाइल मिले थे, तमाम लोग मिले थे, उनके जो खदशात थे, उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो मैंने उन सब के सामने रखे। ये इलेक्शन तो बाद में आ गई। ये जो आपने हालात का जायजा लिया नहीं, इन्होंने कहा कि आईनी रिक्वायरमेंट है, आप जिस तरह आप कहते हैं कि तारीख दो, तारीख तो देखो, मेरे ख्याल में आईनी ज़िम्मेदारी है मेरी, और मैंने वो पूरी कर दी। लेकिन मैं आज भी कहता हूँ कि सदर पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन इकट्ठे बैठते और इस तमाम चीज़ों पे हम बहस करते और फिर तारीख देते। अब सदर साहब ने तारीख दी है, हालांकि मैंने यानी गवर्नर के
جو آفس ہے صدر کے آفس میں بہت فرق ہے، لیکن میں نے خود فون کیا اس کو اسی دن کہ یار یہ ہم آپس میں تینوں بیٹھ جائیں، تو ٹھیک ہے میں اس میں ناکام ہوا، لیکن میں نے کوشش کی، آج بھی میں کوشش کر رہا تھا، اور اب یہ اس لیے دی الیکشن کی تاریخ تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ ایک تو رمضان ہے، اور آپ کو علم ہے کہ وہی رمضان جانے اور پٹھان جانے، یہ آپ سب کو علم ہے۔ گورنر صاحب یہ بتائیے گا کہ جو صدر یا آپ کا جو آئینی اختیار ہے وہ صرف تاریخ دینا ہے، جو سیکیورٹی کے معاملات ہوتے ہیں یہ ان کے وزیر اعظم نے دیکھنے ہوتے ہیں یا وزیر اعلیٰ نے انہوں وہ دیکھیں گے، لیکن پھر بھی ہم کوشش کریں گے نا، ملک ہمارا ہے، صوبہ ہمارا ہے، پبلک ہماری ہے، ہم کوشش کریں گے۔ اور اب بھی کہتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں بیٹھ جائیں، کیونکہ مجھے پی ٹی آئی کے ایم این اے نے کہا ہے، رات کو بھی کہا ہے کہ یہ دونوں، میں لے لوں گا، نام کی بات نہیں ہے، زمان پارک میں بیٹھے تھے، اتنا کہہ دوں کہ بھائی یہ آپ یہ دونوں الیکشن یکجا کریں، تو میں نے ان کو کہا کہ آپ مجھ سے یہ بات نکالنا چاہتے، 2 قدم اندر جا کے بات کرو کہ بھائی یہ، اور یہ ملک کے مفاد میں ہے، اور ہو سکتا ہے ابھی بھی دیکھو کوئی سیاسی جماعت اکیلے الیکشن کے لیے تیار نہیں، دیکھو سراج الحق کا آج بھی پریس کانفرنس ہے، شیخ رشید صاحب نے بھی کہا کہ 1 دن کرو، آفتاب احمد خان شیرپو نے بھی کہا کہ 1 دن کرو، ایون یہ کہ عمران خان نے بھی کہا تھا کہ 1 دن الیکشن کرو، تو 1 دن تاریخوں پہ فرق آ سکتا ہے، لیکن اگر ہم آپس میں نہیں بیٹھ سکیں گے اور ملکی حالات ہمارے سامنے نہیں ہوئی تو مشکل ہے۔ گورنر صاحب آپ مئی کو انتخابات ہو جائیں گے یا پھر تاخیری خط استعمال کی یہ تو میرا ابھی تو ان سے پوچھو، میرا بات ختم ہو گئی، گورنر صاحب ٹھیک ہو جائیں گے؟ یہ تو ادارے بتائیں گے، نگران حکومت بتائے گی، میرا ان سے کوئی کام نہیں۔ پنجاب کے الیکشن بھی 28 مئی تک چلے جائیں، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں؟ میں تو یہ نہیں کہہ سکتا دوسرے صوبے کے بارے میں، لیکن ابھی الیکشن کمیشن پہ صاحب سے یہ بتائیے گا جب آپ نے تجویز دی تو الیکشن حکام کی جانب سے کیا رسپانس آپ کو ملا؟ ان کا تو سامنے سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے نا، اب سپریم کورٹ کا اپنے فیصلہ ناظرین کو بتائیں کہ گورنر خیبر پختونخوا گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے تاریخ کا اعلان بھی کر دیا، انتخابات کے لیے 28 مئی کی تاریخ دے دی ہے۔ سب کو الیکشن کی تاریخ کا انتظار تھا، یہ بھی کہا انہوں نے کہا کہ الیکشن کی تاریخ کا چاند نظر آ گیا ہے، صوبے میں اہم مسئلہ امن و امان تھا، ہم نے 28 مئی کی تاریخ الیکشن کمیشن کو دے دی ہے، دعائیں 28 مئی کو انتخابات خیر خیریت سے ہو جائیں۔ ایک اہم خبر اپنے ناظرین تک پہنچاتے ہیں، گورنر کے پی کے نے الیکشن کمیشن کو تاریخ دے دی ہے 28 مئی کی، اہم ترین خبر جس سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ گورنر کے پی کے نے الیکشن کمیشن کو تاریخ دی ہے 28 مئی کی، بہت سارے ابہام موجود تھے، کے پی کے الیکشن کے حوالے سے مانا نہیں جا رہا تھا، اختلافات سامنے آ رہے تھے، اور ابھی کی جو اپڈیٹ ہے وہ یہ ہے کہ 28 مئی کی تاریخ دی گئی۔ گورنر خیبر پختونخوا گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے تاریخ کا اعلان بھی کر دیا، انتخابات کے لیے 28 مئی کی تاریخ دے دی ہے، سب کو الیکشن کی تاریخ کا انتظار تھا، یہ بھی کہا انہوں نے کہا کہ الیکشن کی تاریخ کا چاند نظر آ گیا ہے، صوبے میں اہم مسئلہ امن و امان تھا، ہم نے 28 مئی کی تاریخ الیکشن کمیشن کو دے دی ہے، دعائیں 28 مئی کو انتخابات خیر خیریت سے ہو جائیں۔